औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब यारी, मैं राना नासर हूँ अपने नए ब्लॉग के साथ, तो सलाम कबूल फरमाइए। जनाब, जैसा कि आपके इल्म में आ चुका है कि पेट्रोल की जो प्राइस है वो अब किसी के बस में नहीं रहा कि वो पेट्रोल ख़रीदे, बल्कि अब तो लोगों के लिए ये हो गया है कि वो अपने जेवरात गिरवी रखें और फिर पेट्रोल ख़रीदें। असल में पेट्रोल ने हर तरफ आग लगा दी है और लोगों के पास कोई चॉइस नहीं रह गई कि वो एहतजाज करें तो किससे करें, फरियाद करें तो किससे करें। अगर यही होता रहा तो लोगों को अब मजबूरन वो फ़ैसला करना पड़ेगा जो वो फ़ैसला करना नहीं चाहते। जो लोगों को तकलीफ़ पहुंच रही है उसका कोई मदावा करने के लिए तैयार नहीं है, और जो ईरान गवर्नमेंट है वो तो अपने एंजॉय कर रहे हैं। उनसे पहले पीडीएम की गवर्नमेंट थी, उन्होंने जी भर के इस मुल्क को लूटा और लूटने के बाद वो सब रफू चक्कर हो गए। अब ये पीछे उनके निगरान आए हैं तो इन्होंने कसम खा ली है कि हमने कोई रिलीफ आवाम को नहीं देना। लेकिन अब इनके ऊपर इल्ज़ाम क्या दिया जा सकता है, क्योंकि ये तो आए ही उसी एजेंडे को मुकम्मल करने के लिए हैं जिसको वो अधूरा छोड़ के चले गए थे। नाज़रीन इकराम, आप लोगों के इल्म में होना चाहिए इस बात को कि ये जो हम इंटरनेशनल माफिया के साथ कनेक्टेड हैं, ये एक दिन में ये काम नहीं हुआ, बल्कि इन लोगों ने हमें थोड़ा थोड़ा करके इंटरनेशनल माफिया के हाथों बेचा है। और आज हमारी यहाँ तक रूटीन हो चुकी है कि हम एहतजाज भी करते हैं तो बस अपने ड्राइंग रूमों तक, उससे बाहर हमारी बोलती बंद हो जाती है। हम कुछ नहीं करना चाहते क्योंकि हम चाहते हैं कि पकी पकाई ताज़ा रोटी हमें दस्तयाब हो और हमें कुछ ना करना पड़े। अब आप खान साहब के मैटर को ही ले लें। 4 दिन तक लोग बहुत चीखे चलाए जब ताकतवरों ने 15,000 लोग सलाखों के पीछे धकेल दिए, तो उनके साथ क्या हुआ किसी को कुछ पता नहीं। उनके साथ क्या हो रहा है ये भी किसी को पता नहीं, क्योंकि दाद और फरियाद है वो किसके सामने लेके जाएं और किससे करें, यहाँ कोई सुनने वाला नहीं, यहाँ कोई हालात को बदलने वाला नहीं। एक वो मर्द कलंदर है कि जिसको इन्होंने जेल में डाल दिया और उसने उफ तक न की। उसके सर के ऊपर डंडा मारा गया, उसने उफ न की। उसको गोलियां मारी गईं, उसने उफ तक न की। उसकी उस टांग के ऊपर जो लाठियां बरसाई गईं जहां पे उसका जख्म था, लेकिन उसने उफ तक न की। यकीनन वो अल्लाह उसके सब्र को देख रहा है। और उसके कमरे की छत टपकती रही, सारी रात वो भीगता रहा, उसका मैट्रेस गीला हो गया। आप सोचें, आप उस इमरान खान को अज़ियत दे रहे हैं जिसने आज तक ज़िंदगी में कभी मुश्किलात नहीं उठाई थी। लेकिन प्यारे लोगों, प्यारे पाकिस्तानियों, ये सारी मुश्किलात, ये सारी परेशानियां वो अपने लिए नहीं सह रहा, वो आप लोगों के लिए सह रहा है। अगर वो जेल की सुलाखों के पीछे बंद है तो वो भी आपके लिए है। अभी एक नया लतीफ़ा हुआ है कि जनाब चीफ जस्टिस साहब जाते हुए रोने लग गए, बल्कि रो पड़े। उस वक़्त उनको उंदलस की, जिसको आज स्पेन कहते हैं, उस माँ का वाक़या ज़रूर सुनाना चाहिए था कि जब उसके बेटे ने, सुल्तान ने उंदलस को खो दिया और उंदलस स्पेन बन गया, तो वो पहाड़ी के ऊपर बैठ के रोने लगा। तो उसकी माँ ने कहा, जब तुम्हारे लड़ने का, जंग करने का टाइम था तो उस वक़्त तक तुमने कुछ नहीं किया। अब जब स्पेन बन गया है तो अब तुम क्यों रोते हो बुज़दिलों की तरह।
تو یہاں بھی وہی مثال تقریباً فٹ بیٹھتی ہے کہ جب آپ کے انصاف کرنے کے دن تھے، جب آپ کے ظلم کو روکنے کے دن تھے، آپ لوگوں کو صبر کی تلقین کرتے رہے اور آپ نے کچھ نہیں کیا، اور آج عوام جتنی خودکشیاں ہو رہی ہیں، جتنے لوگ مر رہے ہیں، ان سب کا ہاتھ آپ کے گریبان کے اوپر ہے، کیونکہ اللہ نے آپ کو ایک ایسی مسند کے اوپر بٹھایا تھا جس کو مسند اعلیٰ کہتے ہیں، لیکن آپ نے اس وقت کچھ نہیں کیا اور آپ پیا صدار گئے۔ اب قاضی صاحب آ رہے ہیں، دیکھتے ہیں وہ کیا چاند چڑھاتے ہیں۔ ہم تو ان کو ویلکم کر سکتے ہیں اور ان کو کچھ نہیں کر سکتے، کیونکہ انصاف کرنا ہے تو پھر انصاف کرنا ہے، اگر نہیں کرنا ہے تو پھر ظالموں کے ساتھ مل جانا ہے۔ یہ پہلے بھی تاریخ میں ہو چکا ہے، یہ اب بھی تاریخ میں ہوتا رہے گا۔ ناظرین اکرام، آپ کے دکھوں کا مداوع کوئی کرنے والا نہیں ہے۔ یہ پاکستان آپ کو بنا کے دیا گیا تھا تاکہ آپ اس میں سکھ چین سے اپنی زندگی گزاریں۔ ان ظالموں کے نے ایسے ہتھ کنڈے اپنائے کہ آپ کا دن کا سکون اور رات کا نیند بھی انہوں نے اڑا دی، بلکہ آپ کو روٹی کے پیچھے ایسے لگا دیا کہ جیسے روٹی گول ہوتی ہے، اسی طرح انہوں نے آپ کو گول چکر کے پیچھے لگا دیا۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر مقتول کو قتل کرنے کے بعد قاتل روئے تو اس کا کیا فائدہ؟ یا تو وہ ان کو پکڑتا، اگر وہ رات کو عدالتیں لگا سکتا تھا، اس میں اخلاقی جرت ہوتی تو وہ یہ جتنے ظالمین میں ان سب کو سلاخوں کے پیچھے بند کرتا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا، بلکہ اس نے ایسا کیا کہ اس نے اپنے انصاف جو دن تھے اپنی نوکری کے وہ پورے کیے۔ اب وہ کتابیں لکھے گا، اب وہ انجوائے کرے گا لندن کے حسین اور جمیل کیفوں میں، ادھر بیٹھ کے ٹھنڈے کمروں میں ہمیں کتابوں میں اچھی اچھی باتیں سنایا کرے گا کہ میں نے یہ کیا وہ کیا۔ لیکن تاریخ کبھی کسی کو معاف نہیں کرتی، بے شک وہ کوئی آج کا فرعون ہو یا پھر وہ کل کا یزید ہو، تاریخ کبھی اس کو معاف نہیں کرتی۔ ناظرین اکرام، پٹرول کی پرائس اتنی بڑھ گئی ہے کہ اب اگر ہم اس کو یہ کہیں کہ کسی کے پاس اس کو خریدنے کی طاقت ہے تو بھائی آپ صرف گروی اپنے زیورات گروی رکھ کے اگر آپ کے پاس وہ بھی بچے ہیں تو آپ پیٹرول خرید سکتے ہو، ورنہ اب پیٹرول شاید سونے سے بھی مہنگا ہونے والا ہے۔ اب آپ خود سوچیں کہ کیا ہم ان نگرانوں کو یا اس سے پہلے یا ان کے لانے والے جو تھے انہوں نے اس ملک میں کیا خیر کے لیے یہ کام کیا، کیا بھلائی کے لیے کام کیا، یا ہمیں ذلیل کرنے کے لیے سب کچھ کیا؟ تو بس یہی سمجھیں کہ یہ آپ کا مقدر نہیں ہے، لیکن اس کو آپ کا مقدر بنایا جا رہا ہے۔ ظالمین ابھی بہت طاقتور ہیں، لیکن یاد رکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اب الحق ہے، وہ جانتا ہے کہ ظلم کے دن تھوڑے ہیں، اور ہمارا اس کے اوپر یقین ہے۔ پاکستان کے اوپر جتنے مرضی پاکستانی لوگوں کے اوپر جتنے مرضی ظلم ڈالیں، لیکن یاد رکھیں اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، اس نے برسنا ہے، پھر کسی کو نہیں دیکھنا اس نے۔ وما الا البلاغ، انٹل نیکسٹ ٹائم کے لیے رانا ناصر کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔